Hello students, welcome to my channel Learn with नयानी फैजाना। आज फिर उर्दू का एक नया सबक लेकर हाजिर हुए हैं आपकी खिदमत में और इस सबक का नाम है कौमी तश्कील और इसे लिखा है डॉक्टर वहीद कुरैशी ने। ये मजमून है एक और थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, लैंग्वेज वाइज थोड़े अल्फाज इसमें मुश्किल हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप लुगत का इस्तेमाल किया करें ताकि आपको किसी भी लफ्ज़ के मीनिंग अगर नहीं आते तो आप उसमें से चेक कर लिया करें ताकि कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाए। चलें, टाइम वेस्ट नहीं करते, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस लेसन के सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं, अहम नुकात क्या क्या हैं। ठीक है, तो डॉक्टर वहीद कुरैशी ने असल में इस सबक के अंदर हमें ये बताया है कि पाकिस्तान बनने का या पाकिस्तान हासिल करने का या पाकिस्तान की डिमांड करने का जो मेन मकसद था वो था इस्लाम। ये बात आपको भी पता होगी, आप लोगों ने पाकिस्तान स्टडीज़ में भी पढ़ी होगी कि पाकिस्तान का जो नज़रिया था, पाकिस्तान की जो आइडियोलॉजी थी वो इस्लाम के ऊपर बेस करती थी। ठीक है, और हमने देखा था कि सर सैयद ने भी अपनी टू नेशंस थ्योरी हमने पढ़ी है, उसको देखा है कि टू नेशन थ्योरी का क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि बड़े सगीर यानी सब कॉन्टिनेंट जो था उसके अंदर एक नहीं बल्कि कई कौमें आबाद थी। कौमें यानी नेशंस आबाद थी, तो उस नेशन को रिलीजन के बेस पर अपने लिए एक अलग एक सेपरेट होमलैंड चाहिए था जो डिमांड किया गया मुस्लिम्स की तरफ से और फाइनली उसको अल्लाह के करम से हासिल कर लिया गया। अब यहाँ डॉक्टर वहीद कुरैशी ने हमें ये बताया है कि जब हम पाकिस्तान हासिल कर चुके, जब पाकिस्तान आज़ाद हो गया, इसके बाद हमें ये नहीं समझ में आ रहा था कि हम पाकिस्तान का स्ट्रक्चर किस चीज़ के ऊपर बेस करें, क्योंकि डिफरेंट कौमियतें थी, डिफरेंट किस्म की नेशंस थी, डिफरेंट लोग पाकिस्तान में मौजूद थे। कुछ मुसलमान हिंदुस्तान में ही रह गए थे, उनको हिंदी मुस्लिम कहा गया कि वो हिंदुस्तान में रहने वाले मुस्लिम्स हैं, और कुछ लोग माइग्रेट होकर पाकिस्तान की तरफ आ गए। तो पाकिस्तान का एक स्ट्रक्चर होना चाहिए था, एक बेस होनी चाहिए थी, एक बुनियाद होनी चाहिए थी कि पाकिस्तान को हम किस सिस्टम के तौर पर लेकर चलेंगे। तो डॉक्टर वहीद कुरैशी ने हमें ये बताया कि जोग्राफियाई लिहाज से ज़ाहिर शुरू में हमारे साथ ईस्ट पाकिस्तान भी मौजूद था, लेकिन हमसे इतनी गलतियाँ हुई, इतनी कोताहियाँ हुई, हमने इतनी चीज़ों को सही तरीके से हैंडल नहीं किया कि हमें पता ही नहीं चला कि एक्चुअली हम पाकिस्तान को किस तरफ लेकर जा रहे हैं, किस स्ट्रक्चर पे उसको चला रहे हैं, किस सिस्टम पे उसको चला रहे हैं। तो ये चीज़ें जो है वो पाकिस्तान बनने के बाद काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती रहीं। फिर मशरक़ी पाकिस्तान अलग हो गया पाकिस्तान से, ज़ाहिर है आप लोगों ने ये सब कुछ डिटेल से पढ़ा होगा कि किस तरीके से ईस्ट पाकिस्तान पाकिस्तान से सेपरेट हो गया, बांग्लादेश बन गया। तो पाकिस्तान को ये सारे जो प्रॉब्लम्स थे वो सारे फेस करने पड़े, लेकिन स्टिल डॉक्टर वहीद कुरैशी का यही कहना है कि हमें समझ में नहीं आ रहा था कि हम अपनी कौम की तश्कील किस चीज़ के ऊपर करें। अगर हमने सिर्फ इस्लाम के लिए लिया है तो हम इस्लाम को भी ठीक तरीके से लेकर नहीं चल रहे थे। अब आप देखें कि पाकिस्तान को हमने एक नज़रिए के तौर पर हासिल तो कर लिया, हमने इस्लाम के बल पर इस्लामिक आइडियोलॉजी के ऊपर उसको हासिल तो कर लिया, लेकिन उसके वजूद में आने के बाद यानी पाकिस्तान बनने के बाद हम क्या कर रहे हैं? क्या हम मुसलमान या मुसलमान होने की हैसियत से एक कौम है? क्या हमने जो है वो अक़लियतों के साथ यानी मिनॉरिटीज़ के साथ क्या हमने हम आहंगी पैदा की? हम आहंगी का क्या मतलब है? क्या हमने उनके साथ मिलकर कोई ऐसा सिस्टम, कोई ऐसा कल्चर, कोई ऐसा ट्रेडिशन हमने क्रिएट किया जिससे हम सब लगे कि हाँ एक ही कौम है, और जिस मकसद के लिए पाकिस्तान को बनाया गया, जिस मकसद के लिए पाकिस्तान को हासिल किया गया, इतनी कुर्बानियाँ दी गई, क्या वो मकसद हम हासिल कर पाए? नहीं, हम नहीं हासिल कर पाए क्योंकि हमने बेइंतहा गलतियाँ की। और शुरू में जब पाकिस्तान बना तो ज़ाहिर है पाकिस्तान एक न्यू बॉर्न कंट्री था, उसको बहुत सारे मसाइल का सामना था। जैसे बहुत सारे लोग माइग्रेट होकर आ रहे थे, हिंदुस्तान से आ रहे थे, उनको सेटल डाउन करना, उनके लिए सारी चीज़ें अरेंज करना और सारी कौमों को इक्वली लेके चलना, ये बहुत बड़े-बड़े मसले थे जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को या पाकिस्तान के लोगों को बहैसियत कौम हैंडल करना थे, जो हम नहीं कर पाए। हम एक कौम के तौर पर चलने में और अपनी कौम को तश्कील करने में, तश्कील का मतलब होता है एस्टेब्लिश करना, बनाना कोई चीज़। तो क्या हम एक कौम बन पाए? हमसे बहुत सारी गलतियाँ हुई, लेकिन
جو لاسٹ پیراگراف میں جو ایک زبردست بات ڈاکٹر وحید قریشی نے کہی ہے وہ یہ کہی ہے کہ ہم میں چاہے جتنے بھی آپس میں جھگڑے ہوں، جتنی بھی لڑائیاں ہوں، ہم مذہب سے کتنا ہی دور کیوں نہ ہوں، ہمیں جتنے بھی اختلافات ہوں، آپ کو پتہ ہی ہے پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے کاسٹ ہیں، بہت سارے لوگ جو ہے وہ ڈفرینٹ چیزوں پہ بلیو کرتے ہیں، ہم آپس میں لڑتے بھی ہیں، اختلاف بھی کرتے ہیں، ہمارے اندر جو ہے وہ ڈفرینس آف اوپینین بھی ہوتا ہے، لیکن سب سے اچھی اور سب سے زبردست بات یہ ہے کہ جہاں اسلام کے اوپر کوئی چیز آتی ہے یا ہمارے مذہب کے اوپر کوئی چیز آتی ہے یا اس کے اوپر کوئی اختلاف آتا ہے یا ہمارے مذہب کو کچھ کہا جاتا ہے یا اسلام کے بارے میں کچھ کہا جاتا ہے تو ہماری پوری قوم چاہے وہ آپس میں کتنا ہی کیوں نہ لڑ رہی ہوں لیکن اسلام اور مذہب کے خلاف اگر کوئی ایک لفظ بھی کہہ دے، کوئی ایک بات بھی کہہ دے تو پوری کی پوری قوم ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑی ہو جاتی ہے، ایک ایسی وال بن جاتی ہے جس کو توڑنا بہت ہی مشکل کام ہے۔ اور شاید اسی لیے ہی آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے اور ہماری قوم کے ایک ہو جانے کی وجہ سے پاکستان اپنی جگہ پر موجود ہے اور موجود رہے گا۔ بہت ساری قومیں، بہت ساری قوتیں، سیاسی اور ڈفرینٹ قسم کے لوگوں اور ڈفرینٹ قسم کے ملکوں نے بہت کوشش کی کہ پاکستان ختم ہو جائے، اللہ نہ کرے پاکستان کو نقصان پہنچ جائے، لیکن پاکستان اپنی پوری قوت کے ساتھ موجود ہے اور وہ جذبہ جو ہے جو ہمیں ایک کرتا ہے، اس پوائنٹ کو بیٹا غور سے سمجھیے گا کہ وہ جذبہ، وہ ایموشنز، وہ ہماری فیلنگز جو ہمارے ملک کے لیے، جو ہمارے مذہب کے لیے ہمارے پاس ہے اور جو ہمیں ایک قوم بن کے کھڑا کر دیتی ہے، اصل میں وہی ہماری قومی تشکیل ہے۔ زبردست پوائنٹ ہے، بہت اچھی بات ڈاکٹر وحید قریشی نے اس میں بہت ہی حوصلہ افزا بات، بہت ہی پازیٹیو تھاٹ ہمیں دی کہ ہم نے جتنی بھی غلطیاں کی، جو کچھ بھی ہم نے کیا، آپس میں لڑتے رہے، جو بھی کرتے رہے، بہت پرابلمز آئے، لیکن جہاں پر اسلام اور مذہب کی بات آتی ہے وہاں پر ہم سب ایک ہو جاتے ہیں، ہم یونائٹڈ ہو جاتے ہیں، اور یہ ہماری جو یونٹی ہے ایکچولی یہی ہماری قومی تشکیل ہے۔ اسی بیس کے اوپر ہم نے اپنی قوم کو اسٹیبلش کیا ہے، اپنی قوم کا پلر کھڑا کیا ہے۔ تو یہ مین پوائنٹ اس لیسن کا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ میں نے کوشش کی کہ پورے ایزی ورڈز میں آئے، ظاہر پورے لیسن کو ایکسپلین کرنا ایک ویڈیو کے اندر تھوڑا سا مسئلہ بھی ہوتا ہے اور آپ لوگوں کے لیے بورنگ بھی کریٹ کرے گا، اس لیے میں نے کوشش کی کہ اس کو بہت ہی بریفلی اور شارٹ وے میں لے کے چلوں، اور جلدی سے اب آپ کو اس کا مرکزی خیال پڑھ کے سنا دیتی ہوں، اس کو آپ اپنی کاپیز پر نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔ تو اس مضمون میں ڈاکٹر وحید قریشی نے پاکستان کو ایک نظریاتی ملک، یعنی ایسا ملک جو اسلام کی بنیاد پر وجود میں آیا، بدقسمتی سے ہماری قوم نے مذہب کو ہی اپنی زندگیوں سے خارج کر دیا یعنی نکال دیا۔ ابتدائی طور پر پاکستان بننے کے بعد ہم سے کئی غلطیاں ہوئیں، لیکن بقول ڈاکٹر صاحب کے پاکستانی قوم مذہب سے کتنا ہی دور کیوں نہ ہو جائے، مذہبی معاملے میں معمولی سے اختلاف پر اختلاف یعنی ڈفرینس آف اوپینین یا اگینسٹ میں جانے پر احساس تردید کا موقع پوری شدت سے اور قوت سے ابھرتا ہے۔ اسی جذبے اور قوت کو وحید قریشی نے قومی تشکیل کا اہم عنصر قرار دیا ہے، یعنی قوم کی اسٹیبلش کرنے کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر یا ایلیمنٹ قرار دیا ہے۔ ہم چاہے جتنی غلطیاں کر لیں لیکن اسلام کے لیے ہم ایک بھرپور قوت ہیں جو مذہب پر سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ آئی ہوپ سمجھ میں آ گیا ہوگا، اگر نہیں آیا تو پلیز مجھے کامنٹ میں لکھیں، میں آپ کو ضرور گائیڈ کر دوں گی۔ تھینکس فار واچنگ لرن وتھ نیانی فرزانہ۔ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور آپ میری پچھلی ویڈیوز کو دیکھیں تاکہ آپ کو باقی سبق بھی وہاں سے حاصل ہو جائیں۔ مرکزی خیال موجود ہیں، اگر آپ کو نوٹس چاہیے تو آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں۔ ای میل میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں شیئر کیے ہوئے ہیں۔ سی یو سون، انشاءاللہ پھر نئی ویڈیو کے ساتھ جلدی ملیں گے۔ ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھیے گا۔